बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। मुझ पर तो क़यामत टूट पड़ी थी जब पता चला कि शौहर ने दूसरी शादी कर ली है। पहले तो मुझे ये खबर झूठी लग रही थी, जब अगले ही दिन एक लड़की को मैंने बच्चा गोद में उठाए शौहर के साथ आता हुआ देखा। अभी मैं इस मामले को समझ भी न पाई थी जब मेरा शौहर कहने लगा, ये तानिया है, मैंने इससे दूसरी शादी कर ली थी, इसने मुझे एक बेटे का बाप बना दिया। जो खुशी तुमने मुझे नहीं दी वो इसने दी है, इसलिए तुम अपनी बेटियों को लेकर यहाँ से दफा हो जाओ। मैंने उसके सामने हाथ जोड़ दिए और रोते हुए कहने लगी, ये जुल्म ना करो मुझ पर, मैं तुम्हारी बीवी हूँ, तुम्हारी 3 बेटियों की माँ। उसने नफरत से मुझ पर थूक दिया और कहने लगा कि ये बेटियां भी तुम्हें ही मुबारक हों। मैं ना तो तुम्हें बर्दाश्त करूँगा घर में और ना ही तुम्हारी बेटियों को, इसलिए क्योंकि तानिया ने शादी से पहले मुझसे ये शर्त रखी थी कि अगर उसके यहाँ बेटे की पैदाइश होगी तो वो इस घर में आकर रहेगी, लेकिन इस घर में ना तुम्हारा वजूद बर्दाश्त करेगी और ना ही तुम्हारी बेटियों का। उसने मेरा सामान उठा उठाकर फेंकना शुरू कर दिया था। 7 साल तक मैं इस आदमी के साथ रही थी, इसकी 3 बेटियों की माँ बनी, लेकिन आज इसके दिल में मेरे लिए जरा भी रहम नहीं था। मैं बिलक बिलक कर रो रही थी। मेरी बेटियां हैरान थीं कि आखिर ये हमारे साथ क्या हो रहा है। माँ बाप की लड़ाइयाँ तो वो रोज़ाना ही देखती थीं, लेकिन आज शायद बात हद से ज़्यादा बढ़ गई थी। मैं काफ़ी देर तक उसे कहती रही, मिन्नत समाजत करती रही कि वो मुझे भी इस घर में जगह दे दे अपनी दूसरी बीवी के साथ, लेकिन वो मुझ पर अब इस घर के दरवाजे बंद कर चुका था। मैंने अपनी तीनों बेटियों को साथ लिया और एक अनजान रास्ते की तरफ चल दी। मैं जानती थी कि मेरा और कोई भी इस दुनिया में मौजूद नहीं है। माँ बाप तो कब के मर गए थे, मैं तो पैदाइशी यतीम थी। मेरी खाला ने मुझे पाल पोस कर जवान किया था, लेकिन अब वो भी इस दुनिया से रुखसत हो गई थी। हाँ, इसकी औलाद ज़रूर थी, लेकिन वो कभी भी मुझे अपनी 3 बेटियों के साथ कबूल न करती। अब मैं सड़क पर मारी मारी फिर रही थी। ऐसे ही रात हो गई। बड़ी वाली बेटी कहने लगी, अम्मी हम कहाँ जा रहे हैं, आखिर अब्बा ने हमें घर से क्यों निकाला है। मैं बिल्कुल खामोश थी, मेरी आंखों से मुसलसल आंसू बह रहे थे। थक हार कर उन्हें लेकर मैं एक दरख्त के नीचे बैठ गई। ये कदरे सुनसान सी जगह थी और मैं चाहती भी थी कि किसी की नज़र हम पर ना पड़े, कहीं कोई चोर डाकू मुझसे मेरी बेटियों को ही ना छीन कर ले जाए। उस वक्त तो मेरे पास सिवाय इस दौलत के और कोई खजाना मौजूद नहीं था। तभी दूर से मुझे चंद आदमी आते हुए दिखाई दिए। वो मेरी तरफ ही आ रहे थे। मैं उन्हें देखकर खौफज़दा सी हो गई, लेकिन जैसे ही उनके पीछे देखा तो हैरान रह गई। उनके पीछे 2 औरतें भी थीं। उन सब ने एक जैसे लिबास पहन रखे थे। रात के खौफनाक अंधेरे में स्याह लिबास पहने वो मर्द और औरत बड़े अजीबोगरीब दिखाई देते थे। जैसे ही वो मेरे पास आकर रुके और मुझे सर से पांव तक देखने लगे तो मैं थोड़ी खौफज़दा हो गई। तभी उनमें से एक औरत कहने लगी, क्या ये बेटियां तुम्हारी हैं? मैंने हाँ में सर हिलाया था तो उनके चेहरे पर खुशी फैल गई थी। फिर वो सब कहने लगे, आओ हमारे साथ, तुम एक बेघर औरत हो, लेकिन हम तुम्हें ठिकाना देना चाहते हैं। उनकी बात ने मेरे होश उड़ा दिए थे। मैं बेयकीनी से कहने लगी कि आप सच कह रहे हैं। तो उन्होंने हाँ में सर हिलाया और मुझे अपने साथ लेकर जाने लगे। मैं नहीं जानती थी कि ये लोग कहाँ से आए थे, लेकिन इस जंगल के दूसरी तरफ उनकी पूरी बस्ती आबाद थी। ऐसे ही लोग फिर रहे थे, वो भी आधी रात को। मेरी तीनों बेटियां भी बड़ी डरी डरी सी लग रही थीं, लेकिन मैं उन्हें तसल्ली देते हुए कहने लगी कि ये लोग बहुत अच्छे लग रहे हैं, ये हमें खाना भी देंगे और रहने के लिए घर भी। यूं मैं उनकी बताई हुई जगह पर आ गई थी। ये एक छोटा सा घर था, एक कमरे पर मुश्तमिल। अब मैं अपने तीनों बेटियों को लेकर इस कमरे में बैठ गई। थोड़ी ही देर बाद दरवाज़ा खुला और 2 औरतें ढेर सारा खाना लेकर अंदर चली आईं। वो खाना इस कदर लजीज था कि उन्हें खाते ही मेरी तीनों बेटियां और मैं गहरी नींद सो गए। न जाने हम कितनी देर तक सोते रहे। जब मेरी आंख खुली तो मैं एकदम से होश में आ गई। एक वीरान से घर में मैं बैठी थी, बिल्कुल अकेली, लेकिन मेरी तीनों बेटियां गायब थीं। मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। मैं चीख चीख कर अपनी बेटियों को आवाज देने की कोशिश कर रही थी, उन्हें ढूंढना चाहती थी, लेकिन ये एक पुरस्रार सी जगह थी। मुझे खुद भी इल्म नहीं था कि इस वक्त मैं कहाँ पर हूँ।
میرا نام شمائلہ ہے. میں ایک شادی شدہ 29 سال کی عورت تھی. میں شروع سے ہی یتیم تھی. مجھے میری خالہ نے پال پوس کر جوان کیا تھا اور پھر سادگی سے شادی کر کے رخصت کر دیا. میرے شوہر کو بیٹیوں سے نفرت تھی کہ اس کی 2 بہنیں گھر سے بھاگ گئی تھیں. اس کے بعد اس نے مجھ پر یہ بات واضح کر دی تھی کہ اسے بیٹیوں کی وجہ سے کس قدر نفرت ہے. لیکن جب میں نے لگاتار 3 بیٹیوں کو جنم دیا تو وہ مجھ سے اور بھی نفرت کرنے لگا. اب بعد میں وہ مجھے کہنے لگا تھا کہ میں دوسری شادی کر لوں گا کیونکہ مجھے بیٹے کی خواہش ہے، اور آخر کار اس نے ایسے ہی کیا. مجھے اور میری بیٹیوں کو گھر سے نکال کر خود اس نے دوسری شادی کر لی تھی. یہ میری بدقسمتی تھی کہ میں اسے بیٹے کی خوشی نہ دے سکی تھی. لیکن میرے ساتھ گھر سے نکالے جانے کے بعد یہ خوفناک صورتحال پیش آ جائے گی، یہ تو میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا. میری 3 بیٹیاں غائب تھیں اور وہ عورتیں اور آدمی جو مجھے لے کر اس بستی میں آئے تھے وہ اچانک ہی سب غائب ہو چکے تھے. میں پاگلوں کی طرح اپنی بیٹیوں کو تلاش کرتی پھر رہی تھی. یوں ہی بھٹکتی بھٹکتی میں کافی آگے نکل آئی. شہر کی طرف جانے والی سڑک پر آ کر کھڑی ہو گئی. تبھی پاس سے گزرنے والے ایک شخص سے کہنے لگی، میرے ساتھ بہت بڑا دھوکا ہو گیا. کوئی میری 3 بیٹیوں کو اٹھا کر لے گیا ہے. خدا کے لیے انہیں تلاش کرنے میں میری مدد کرو. تو وہ آدمی کہنے لگا، یہاں تو آگے کوئی بھی بستی نہیں ہے. ہاں، اس طرف شہر ضرور ہے، لیکن تم اپنی بیٹیوں کو لے کر رات کہاں گزارنے گئی تھی؟ جب میں نے اس علاقے کی نشاندہی کی تو وہ آدمی کہنے لگا، وہاں پر ایسی کوئی بستی نہیں ہے. تمہاری آنکھوں میں کوئی دھوکا ہوا ہے. لیکن جو کچھ بھی ہوا تھا میں تو برباد ہو گئی تھی نا. وہ عورتیں اور وہ آدمی میری 3 بیٹیوں کو اپنے ساتھ لے گئے تھے. اب میں بھلا انہیں کہاں تلاش کرتی؟ مجھے یوں بے بس کھڑا دیکھ کر وہ آدمی کہنے لگا، بہن کیا تمہارا کوئی نہیں ہے؟ ادھر میں نے نفی میں سر ہلایا اور روتے ہوئے کہنے لگی، میرے شوہر نے مجھے گھر سے نکال دیا اور میرا کوئی دنیا میں نہیں ہے، تو اب میں کہاں جاؤں؟ بھائی آپ میری مدد کریں، مجھے کسی دارالامان وغیرہ میں ہی چھوڑ دیں. کم سے کم میں عزت سے سر چھپا کر وہاں رہ لوں گی. لیکن میری بیٹیاں تو ہمیشہ کے لیے مجھ سے چھن گئیں. اب وہ کبھی مجھ سے واپس نہیں مل سکیں گی. میں ہچکیاں لے لے کر رو رہی تھی. وہ کہنے لگا، ٹھیک ہے، میں تمہاری بیٹیوں کو ڈھونڈنے کی کوشش ضرور کروں گا، لیکن جب تک تم میرے ہی گھر میں رہو. میری بیوی بہت نیک ہے، وہ تمہیں ضرور اپنے ساتھ رکھ لے گی. یوں میں اس آدمی کے ساتھ اس کے گھر چلی آئی. لیکن دوسرے دن جیسے ہی اس آدمی نے اپنے گھر کا دروازہ کھولا تو وہ بے اختیار حیران رہ گیا، کیونکہ میری 3 بیٹیاں گھر کی دہلیز کے پاس کھڑی تھیں، لیکن وہ کافی بدلی ہوئی لگ رہی تھیں. جیسے ہی اس نے مجھے کہا کہ یہ تمہاری بیٹیاں ہیں تو میں نے ان 3 کو اپنے سینے سے لگا لیا. میری 3 بیٹیوں کے چہرے بہت عجیب لگ رہے تھے. میں ان سے کہنے لگی کہ تم 3 کہاں چلی گئی تھی؟ تو وہ کہنے لگی کہ امی ہم تو وہیں تھے، لیکن آپ غائب تھیں. ہم آپ کو ڈھونڈ رہے تھے اور آپ ہمیں کہیں بھی نہیں ملی. میری بڑی بیٹی سب سے زیادہ سمجھدار تھی. وہ 3 مل گئی تھیں. میرے لیے یہی بہت تھا. پھر میں اس آدمی سے کہنے لگی کہ آپ مجھے کوئی ایک کمرے کا گھر دلوا دیں. میں نے اپنی 3 بیٹیوں کے ساتھ اسی میں رہ لوں گی. محنت مزدوری کر کے انہیں پال لوں گی. اب میں غریب عورت بھلا اور کیا کر سکتی تھی. یوں میرے کہنے پر اس نے ایک گھر دلوا دیا اور مجھے ایک بنگلے میں کام بھی. اب میری 3 بیٹیاں گھر پر ہی رہتی تھیں. بڑی والی ان دونوں کو سنبھال لیتی تھی. لیکن ایک رات میں حیران رہ گئی جب میں نے بڑی والی بیٹی کو چھوٹی بیٹیوں سے کہتے سنا، جب وہ انہیں سمجھاتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ وہ والی بات امی کو نہیں بتانی کہ اس رات ہم کہاں تھے، ورنہ امی پریشان ہو جائیں گی. میں چونک گئی تھی. پھر دوسرے دن میں نے اپنی بیٹی سے پوچھنے کی بہت کوشش کی، لیکن اس نے کچھ بتا کر نہیں دیا. آخر وہ کون سی ایسی بات مجھ سے چھپانے کی کوشش کر رہی تھی. میں بار بار اس سے پوچھتی تھی وہ 3 اس رات کہاں رہ گئی تھی، لیکن انہوں نے مجھے کچھ بھی نہیں بتایا. لیکن ایک رات میری آنکھ کھلی تو وہ 3 غائب تھیں. میں پھر سے پاگل ہو گئی تھی. جیسے ہی مرکزی دروازہ کھولنے کی کوشش کی تو حیران رہ گئی. وہ تو باہر سے بند تھا. ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ 3 چلی گئی ہوں اور باہر سے دروازہ بند کر کے گئی ہوں. میں دروازہ کھولنے کی کوشش کرتی رہی، لیکن آدھی رات کو گلیوں میں کوئی بھی نہیں تھا. پریشان چہرہ لیے پوری رات میں بیٹھی رہی. تبھی صبح ہی دروازہ کھلا اور وہ 3 اندر آ کر سو بھی چکی تھیں. میں بار بار اپنی بیٹی سے پوچھتی کہ آخر تم 3 کہاں چلی گئی تھی.
تو وہ کہتی کہ ہمارا جانا ضروری ہے، اگر ہم نہیں جاتے تو وہ ہمیں لینے کے لیے پہنچ جاتے۔ اب میں بڑی حیران ہوئی تھی، پھر اس بنگلے میں کام کرنے لگی، لیکن ایک دن واپس آئی تو گھر میں راشن بھرا دیکھ کر حیران رہ گئی۔ یہ راشن کس نے یہاں رکھا ہے اور کون لایا ہے؟ میں بڑی بیٹی سے سوال کر رہی تھی۔ وہ کہنے لگی، امی ایک عورت آئی تھی، وہی سب کچھ دے کر گئی ہے، اس کے ساتھ ایک آدمی بھی تھا۔ میں سر تھامے بیٹھی تھی، پھر دل میں خیال آیا کہ شاید کوئی فاؤنڈیشن کی طرف سے ہوگا جو اکثر زکوٰۃ فطرانے کی چیزیں دے کر جاتے ہیں۔ یہی سوچ کر دل بہلا لیا، لیکن خوش ہو گئی تھی کہ چلو اچھا ہے، تھوڑی مدد ہو گئی۔ لیکن پھر تو ہر مہینے یہی ہونے لگا، جب بھی گھر میں روپے پیسے کی کمی ہوتی تو کہیں نہ کہیں سے پیسے آ جاتے، وہ بھی بڑی بیٹی کے ہاتھ میں۔ وہ مجھ سے کہتی کہ فلاں آدمی یہ پیسے دے کر گیا ہے، اور جب مہینے کا آخری دن ہوتا تو راشن خود بخود گھر میں آ جاتا۔ یہ سب میری غیر موجودگی میں ہوتا تھا۔ ایسے لگتا تھا میری بیٹیاں مجھ سے کوئی بات چھپاتی ہیں۔ میں لاکھ پتہ کرنے کی کوشش کرتی، لیکن آج تک اس بات کا پتہ نہ لگا پائی تھی، اور گھر دیکھتے ہی دیکھتے خوشحال ہو گیا۔ میری تینوں بیٹیاں اب بڑی ہو رہی تھیں، لیکن میں نے کبھی تنگی نہیں دیکھی۔ خود بخود گھر میں راشن آ جاتا، اور پیسوں کی کمی ہوتی تو کوئی نہ کوئی پیسے بھی دے کر چلا جاتا تھا۔ وہ تینوں اسکول جاتی تھیں، بڑی بیٹی ان دونوں کی حفاظت کرتی۔ شوہر کے بغیر کیسے میں نے اپنی زندگی گزاری تھی یہ میں ہی جانتی تھی۔ شوہر نے اس دن کے بعد سے پلٹ کر میرا حال بھی نہیں پوچھا تھا، نہ ہی بیٹیوں کا، اور پھر دوبارہ کبھی میں نے واپس جانے کی کوشش بھی نہیں کی تھی۔ میں اب بھی کسی بنگلے پر کام کرتی تھی، لیکن محلے کے لوگ ہیں کہ یہ ایک بیوہ عورت ہے، 3 بیٹیاں ہیں اس کی، پھر بھی ان کے گھر کا اتنا اچھا گزارا کیسے ہو رہا ہے؟ گھر میں راشن بھی بھرا رہتا ہے، روزانہ لذیذ پکوان کھاتے ہیں، اور گھر کی حالت بھی بہت اچھی ہے۔ گھر میں پیسوں کی بھی کوئی کمی نہیں۔ میں خود بھی یہ بات نہیں جانتی تھی، لیکن بیٹیوں کا کہنا تھا کہ کوئی آدمی اور ایک عورت آتی ہے، وہی یہ سب دیکھ کر جاتی ہے۔ میں ان پر غصہ بھی کرتی کہ اس دفعہ وہ آئیں تو ان کا نام وغیرہ ضرور پوچھنا کہ وہ آخر کون ہیں جو ہماری مدد کرتے ہیں، اور انہیں کس نے ہمارے پاس بھیجا ہے۔ اب میری بڑی بیٹی 16 سال کی ہو چکی تھی۔ ایک رات میں حیران رہ گئی جب وہ تینوں آپس میں باتیں کرتے ہوئے کہہ رہی تھیں کہ اب ہم بڑے ہو چکے ہیں، جلد ہی ان کے پاس چلے جائیں گی۔ تو چھوٹی والی کہنے لگی، ہاں یاد ہے نا، انہوں نے کیا کہا تھا کہ جب ہم جوان ہو جائیں گے تو وہ ہمیں لینے آ جائیں گے۔ آخر کو ہمیں ان سے شادی کرنی پڑے گی اور ان کی طرح ہی زندگی گزارنی پڑے گی۔ یہ بات امی کو پتہ نہیں چلنی چاہیے، ورنہ انہیں کتنا صدمہ ہوگا۔ تو بڑی بیٹی کہنے لگی، ہاں میں نے ان کی کتنی منتیں کی تھیں، تب جا کے انہوں نے ہمیں چھوڑا تھا کہ ہمیں ہماری ماں کے پاس جانے دو، ورنہ وہ ہمارے بغیر مر جائیں گی۔ لیکن انہوں نے ہم سے وعدہ لیا تھا کہ جب ہم 18 سال کے ہو جائیں گے تو واپس ہمیں ان کے پاس آنا ہوگا۔ یہ سب اب میری برداشت سے باہر ہو گیا تھا۔ میں ایک دم سے اٹھی اور بڑی بیٹی کے سامنے پہنچ گئی۔ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ مجھے سچ بتاؤ، مجھے بتاؤ سچ، تم تینوں آپس میں کیا باتیں کر رہی ہو؟ وہ تینوں مجھے جاگتا ہوا دیکھ کر حیران تھی۔ بڑی بیٹی کہنے لگی، امی ہم تو ایسے ہی باتیں کر رہی تھی، آپ جا کر سو جائیں۔ نہیں میں نہیں سوؤں گی، تم مجھے بتاؤ کہ آخر کیا بات ہے؟ میں کئی دفعہ تمہارے منہ سے یہ ذکر سن چکی ہوں، کون تمہیں لے جائیں گے؟ دیکھو میرا دل بہت کمزور ہے، کوئی ایسی ویسی بری خبر مت سنانا۔ بڑی بیٹی نے سر جھکا لیا اور پھر کہنے لگی، امی اس دن جو مدد کرنے والے مرد اور آدمی آئیں گے انہیں آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا، پھر سب آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہم کس کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں۔ یہ سن کر تو میرے حواس جاتے رہی تھی۔ پھر ٹھیک رات کے 12 بج رہے تھے جب ایک رات دروازے پر دستک ہوئی۔ میں کبھی بھی یہ دستک نہیں سنتی تھی، لیکن اس دفعہ دستک میں نے اس لیے سن لی کیونکہ بڑی بیٹی نے مجھے پہلے ہی جگا دیا تھا۔ وہ سرگوشی میں کہنے لگی، امی وہ آ گئے ہیں، آپ انہیں اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں۔ پھر جیسے ہی میں نے دروازہ کھولا تو ڈھیر سارا سامان لے کر ایک آدمی اور ایک عورت دروازے پر کھڑی تھی۔ پھر وہ مجھے دیکھ کر کہنے لگے، یہ آپ کے گھر کا سامان، آپ کی ضرورت کی چیزیں ہیں، کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو ہمیں ضرور بتانا۔ میں انہیں آوازیں دے کر کہنے لگی، رک جاؤ، مجھے بتا کر جاؤ کہ آخر تم میری مدد کیوں کر رہے ہو، تم کون ہو؟ میں پاگلوں کی طرح ان کے پیچھے پیچھے بھاگی تھی، لیکن وہ دور گلی میں جا کر اندھیرے میں غائب ہو گئے تھے۔ مجھے کچھ بھی پتا نہیں چلا تھا، ان کے چہرے بھی نظر نہیں آئے تھے، صرف ان کی خوفناک آنکھیں چمک رہی تھیں۔
अब मैं सर थामे बैठी थी। बड़ी बेटी सर झुकाए खड़ी थी। फिर वो मेरे सामने बैठी और कहने लगी, अम्मी, आपको तो खुश होना चाहिए कि वो हमारी मदद करते हैं। देखें हमारा घर कितना अच्छा चल रहा है, वरना आप अकेली औरत हम तीनों की जिम्मेदारियां कैसे उठाती। लेकिन सच सच बताओ सहरिश, ये कौन थी? क्या तुम उन्हें जानती हो? उसने चंद लम्हे मुझे देखा, फिर कहने लगी, हाँ अम्मी, ये वही है जब हमने एक रात इस बस्ती में गुजारी थी। जो औरतें और आदमी आपको अपने साथ ले गए थे, वो एक खास मकसद के लिए आपके पास आई थी, और उनका मकसद था 3 लड़कियों को तलाश करना, वो भी छोटी लड़कियां। कैसा मकसद? मैं उसके मुंह से पूरी बात सुनना चाहती थी। फिर वो कहने लगी, दरअसल वो इंसान नहीं बल्कि जिन्नात थे, और वो हमें अपनी बस्ती में लेकर गए थे। उनका एक शहंशाह जिन्नात है जिनके 3 बेटे थे। किसी आमिल ने उन्हें कहा था कि अगर उनके तीनों बेटों का निकाह चांद की 14 तारीख को किसी आदमजादी से ना हुआ तो ये तीनों मर जाएंगे। ये खबर शहंशाह जिन्नात के लिए बहुत कयामत खेज थी, इसलिए उन्होंने लड़कियों की तलाश शुरू कर दी। उन्होंने अपने सारे जिन्नात को इधर उधर भेज दिया था। किसी को इंसानी दुनिया में भेजा तो किसी को दूसरी जगह पर। गर्ज के वो सब ऐसी लड़कियों को तलाश कर रहे थे जिनसे शहंशाह जिन्नात के बेटों का निकाह कर दिया जाता और शहजादों की जान बच जाती। ऐसे में उनकी नज़र हम पर पड़ी तो वो खुश हो गई, क्योंकि हम तीनों भी आपके साथ थीं। फिर वो हमें अपने साथ अपनी दुनिया में ले गई। आपको तो उन्होंने अपनी दुनिया से बाहर निकाल दिया, लेकिन हमें अपने पास कैद करके रखा। मैं उस वक्त बहुत छोटी थी, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रही थी। जब मैंने अपनी माँ को गायब देखा तो मैं बदहवास हो गई। मैंने बुरी तरह रोना शुरू कर दिया। लेकिन थोड़ी ही देर बाद उस आमिल ने हम तीनों का निकाह उसके बेटों से पढ़ा दिया। हमें तो कुछ भी समझ नहीं आ रही थी। वो हमें जो कुछ कहते हम उस पर अमल कर रहे थे। लेकिन अब मैंने जिद कर ली कि हमें हमारी माँ के पास छोड़ दो, वरना हम रो रो कर मर जाएंगे। यूं उन्होंने हम पर तरस खाया और फिर शहंशाह जिन्नात ने मुझे बुलाया और कहने लगा, अभी तुम छोटी हो, लेकिन जब तुम 18 साल की हो जाओगी और तुम्हारी ये दोनों बहनें भी, तो हम तुम्हें वापस अपनी दुनिया में ले आएंगे। इसलिए जब तक तुम अपनी माँ के साथ रहो। फिर उन्होंने हम पर तरस खाकर हमें वापस इस घर के पास छोड़ दिया जहाँ पर आप रह रही थीं। वरना आप ही बताएं कि हमें कैसे पता चलता कि आप उस आदमी के साथ इस घर में रह रही हैं। इसलिए हम वापस आ गए। लेकिन अब हर रात वो हमारी मदद करने के लिए आते हैं। हमें किसी चीज़ की भी ज़रूरत होती है तो वो पहले से ही जान लेते हैं। इसलिए तो हम इतने आराम से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ये बात मैं आपको बताना नहीं चाहती थी, लेकिन आज मैं आपको बता रही हूँ कि जैसे ही मैं 18 साल की हो जाऊंगी तो वो मुझे लेने आ जाएंगे, और फिर मेरी छोटी वाली बहनें भी जब जब 18 साल की होंगी तो वो भी उनकी दुनिया में वापस चली जाएंगी। आप बस ये समझ लेना कि हमारी रुखसती हो गई है। मैं सदमे से फटी फटी आंखों से अपनी बेटी की तरफ देख रही थी। तो क्या मेरी तीनों बेटियों को जिन्नात अपनी दुनिया में ले जाएंगे? इसीलिए उन्होंने मेरे पूरे खानदान को सहारा दिया था, मुझे गरीब समझकर और मेरी बेटियों को यतीम समझकर। नहीं नहीं, मैं अपनी बेटियों को हरगिज उन जिन्नात के हवाले नहीं करूंगी। मैं फैसला कर चुकी थी। और यही बात जब मैंने अपनी बेटी से कही तो वो कहने लगी, नहीं, हमें एक दिन वापस उनकी दुनिया में जाना होगा। लेकिन मैं ये बात किसी तौर पर भी मानने को तैयार नहीं थी। इस बार वो घर में सामान देने आए तो मैं उन्हें पहचान गई थी। उनकी शक्ल बहुत खौफनाक थी। ये तो वही जिनसाद और जिनसादी थी जो हर महीने मेरी दहलीज पर ढेरों सामान रखकर चले जाती थी। इस बार भी जिस खामोशी से वो आए थे, इसी खामोशी से चले गए। लेकिन फिर मेरी बड़ी बेटी 18 साल की हो गई। अब मुझे बहुत डर लग रहा था। लेकिन एक रात वही औरत आई और जैसे ही मैंने दरवाज़ा खोला तो वो सीधी घर के अंदर आकर सरगोशी में मुझे कहने लगी, हमने तुम्हारी बेटियां वापस दे दी थी, लेकिन आज वो 18 साल की हो गई है, इसलिए उसे दुल्हन बनाने की तैयारी शुरू कर दो। नहीं नहीं, मैं इसे किसी जिनजात के साथ हरगिज नहीं ब्याहूंगी। वो मेरी बेटी है, मैं उसे किसी शहजादी की तरह रुखसत करूंगी। मत भूलो कि शहंशाह जिन्नात पिछले 15 साल से तुम्हारे पूरे खानदान को पाल रही हैं। उन्होंने तुम्हारा ख्याल रखा और आज तुम उनकी खिदमत का ये सिला मत दो। चाहें तो हम जबरदस्ती भी तुम्हारी बेटी को अपने साथ लेकर जा सकती हैं और वो खुद भी हमारे साथ जाने पर राजी है।
लेकिन जिस तरह सारी लड़कियां रुखसत होकर अपने शौहर के घर जाती हैं, इसी तरह ये लड़की भी ऐसे ही जाएगी, इसलिए शादी की तैयारी शुरू कर दो। वो औरत खौफनाक लहजे में बोली। मेरे घर से गायब हो गई थी, जबकि मैं बुत की तरह बिल्कुल साकित बैठी थी। मेरी बेटी ने ही आकर मेरा कंधा हिलाया, फिर कहने लगी, अम्मी वो बिल्कुल ठीक कहती है, मैंने उससे वादा किया था, न सिर्फ मैं बल्कि मेरी दोनों छोटी बहनें भी वही रुखसत होकर जाएंगी। आखिर उन्होंने इतने दिन तक हमारा ख्याल रखा है, इसलिए अब हमने अपने वादे से नहीं मुकरना। लेकिन मैं हरगिज ये बात मानने वाली नहीं थी, इसलिए चुपके से मोहल्ले में रहने वाले मौलवी साहब के पास चली गई और उनको सारी बात बताई कि किस तरह पिछले कई सालों से ये जिन्नात का मेरी बेटियों के साथ राब्ता है, और ये बात मुझे अब पता चली है जब वो जवान हो चुकी हैं। मौलवी साहब ये बात सुनकर हैरान थे। कहने लगे, पहली बार इतनी अजीबोगरीब कहानी सुन रहा हूँ। क्या सच में ही तुम्हारी बेटियों की शादी शहंशाह जिन्नात के बेटों से हो गई थी? मैं मौलवी साहब से कहने लगी कि वो शादी मेरे सामने नहीं हुई, इसलिए मैं इस शादी को नहीं मानूंगी। मेरी बेटियां बहुत कम उम्र और मासूम थीं। उन्होंने मेरी बेटियों को अपने जाल में फंसाया है। मौलवी साहब कहने लगे, ठीक है, मैं सारा हिसाब करके पता करता हूँ कि आखिर ऐसी क्या वजह है जिसकी वजह से जिन्नात तुम्हारे पीछे पड़े हैं। मैंने उन्हें सारी बात बता दी थी। फिर मौलवी साहब ने मुझे तसल्ली देकर घर भेज दिया, लेकिन मेरी बेटी की एक ही जिद थी कि मैंने रुखसत होकर वहीं जाना है, जिसका मैंने उनसे वादा किया था। दूसरे दिन ही मौलवी साहब मुझे अपने पास बुलाया और फिर कहने लगे, दरअसल शहंशाह जिन्नात के बेटे पर एक खास किस्म का अमल किया गया था। उसकी जान बचाने के लिए उन्होंने तुम्हारी बेटियों के साथ अपने तीनों बेटों का निकाह कर दिया, वरना उनकी सारी ताकतें कमजोर हो जाती। अब वो जवान हो चुकी हैं, इसलिए वो वापस उन्हें अपनी दुनिया में लेकर जाना चाहती हैं। लेकिन तुम एक काम करो, अपनी बड़ी बेटी की शादी कर दो, वो भी चुपके से। उसके बाद वो जिन्नात हमेशा के लिए तुम्हारी बेटी का पीछा छोड़ देंगे। मैं परेशानी से कहने लगी, लेकिन मौलवी साहब इतनी जल्दी रिश्ता कैसे होगा, और मेरी नजर में तो कोई रिश्ता भी नहीं है। लेकिन मेरे पास जो भी दौलत है वो सब उन जिन्नात की दी हुई है। वो मेरी सालों से हिफाजत कर रही हैं। मेरी बेटियों की वजह से ही वो मेरी मदद करते हैं। हर महीने राशन देना और दूसरी कई जरूरियात की चीजें देना वो चुपके से मेरी दहलीज पर आते हैं, किसी को पता भी नहीं चलता। सारे मोहल्ले वाले हैरान होते हैं कि आखिर मेरा घर कैसे चल रहा है। तो मौलवी साहब कहने लगे कि इसके पीछे वजह ये है कि उन्होंने उनके बेटों की जान बचाई थी। तुम्हारी बेटियां खुश नसीब हैं, क्योंकि अगर वो उन्हें वक्त पर ना मिलती तो शायद उनकी जान बचाना मुश्किल हो जाती। इसीलिए वो तुम्हारे खानदान का इतना ख्याल रखते हैं। लेकिन अगर तुम अपनी बड़ी बेटी की शादी कर दोगी तो मुझे नहीं लगता कि वो दोबारा उसके पीछे आएंगे, इसलिए उसे जल्द रुखसत करने की तैयारी करो। अब मैं रिश्ते के लिए परेशान थी। तभी मौलवी साहब कहने लगे, मोहल्ले में एक लड़का रहता है, उसके माँ बाप नहीं है, वो एक यतीम लड़का है, लेकिन बहुत शरीफ है। तुम उस लड़के से अपनी बेटी की शादी कर दो, वो उससे बहुत खुश रखेगा। मैं मौलवी साहब की बात सुनकर बहुत खुश हो गई थी। घर जाकर जब मैंने अपनी बड़ी बेटी से ये बात कही तो वो गुस्से में आ गई और कहने लगी, मैं हरगिज किसी और से शादी नहीं करूंगी, क्योंकि मैं शहंशाह जिन्नात के बेटे की दुल्हन हूँ। वो मुझसे बचपन में ही शादी कर चुका है। उसकी बात सुनकर मैं हैरान रह गई थी। मैं समझ गई कि इसके असरात मेरी बेटी के ऊपर हैं, तभी तो वो ऐसी बातें कर रही है। अब मुझे उसकी बहुत फिक्र हो रही थी, क्योंकि वो मुसलसल शादी से इनकार कर रही थी। दूसरी तरफ मैं चुपके चुपके मौलवी साहब के साथ मिलकर सारे मामला तय कर रही थी। घर में शादी की तैयारियां होने लगी। जब वो मुझे तैयारी करते हुए देखती तो कहती, कोई फायदा नहीं है अम्मी, मुझे रुखसत होकर तो जिन्नात की दुनिया में ही जाना है, आप ये तैयारी करना छोड़ दें। उसकी बातें मुझे खौफजदा कर देती थी। मैं उसका हर वक्त ख्याल रखती, लेकिन जैसे ही शादी की रात में एक दिन बचा तो अचानक एक रात पहले ही वो गायब हो गई। मैं अपने होशो हवास खो बैठी थी। मेरी दोनों छोटी बेटियां मुझे तसल्ली दे रही थीं, लेकिन मैं फूट फूट कर रोती रही। मोहल्ले वाले सारे बातें कर रहे थे कि देखो, शादी से एक दिन पहले इसकी बेटी घर से भाग गई। लेकिन मैं जानती थी कि वो घर से नहीं भागी, वो तो कभी घर से बाहर निकलती भी नहीं थी, क्योंकि उसका शुरू से ही कहना था कि वो शहंशाह जिन्नात के बेटे की बीवी है और वो उसे साथ लेकर जाएगा। अब मैं बिल्कुल बेबस बैठी थी। फिर अपनी दोनों छोटी बेटियों को कहने लगी, तुम्हें भी एक दिन वहीं जाना होगा, इसलिए तुम अब मेरे साथ नहीं रहोगी, बल्कि वहीं पर चली जाओ।
जहाँ पर तुम्हारी बहन गई है। तो मेरी छोटी बेटी कहने लगी, नहीं अम्मी, हम हरगिज वहाँ नहीं जाएंगे, क्योंकि बाजी ने हम दोनों छोटी बहनों की जिंदगी बचाने के लिए अपनी जिंदगी कुर्बान की है। क्या मतलब है इस बात का? मैं चौंक कर उन्हें देखने लगी तो उन दोनों की आंखों में आंसू आ गए। फिर कहने लगी, हाँ हम सच कह रहे हैं। जब हम दोनों छोटे थे तब हमने वहाँ की खौफनाक दुनिया देखी। उस रात जो भी हमारे साथ हुआ था हमें कुछ भी याद नहीं, लेकिन मैंने बाजी को रोते हुए देखा था। वो उस खौफनाक चेहरे वाले आदमी के सामने कह रही थी कि हमें वापस हमारी माँ के पास भेज दो। वो पहले ही जमाने की धुतकारी हुई औरत है, अकेली जिंदगी नहीं गुजार सकेगी, इसलिए हमने उनकी जिंदगी में खुशियाँ लेकर आनी है। तो शहंशाह जिन्नात ने उनसे कहा कि ठीक है, मैं एक शर्त पर तुम्हें वापस तुम्हारी माँ के पास जाने दूंगा। जब तुम 18 साल की हो जाओगी तो तुम्हें वापस हमारी दुनिया में आना होगा। तो बाजी ने कहा कि ठीक है, मैं इस दुनिया में आने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरी छोटी दोनों बहनें वापस नहीं आएंगी, बल्कि वो वहीं मेरी माँ के पास रहेंगी, और इसके बदले में तुम्हें मेरी बहनों और मेरी माँ की जिंदगी आसान बनानी होगी। शहंशाह जिन्नात ने उनकी बात मान ली थी और बाजी ने उनसे वादा कर लिया था। जब भी तो आज जब 18 साल की हुई तो वो खुद ही उनके पास चली गईं। वो जानती थी कि एक दिन उन्हें यही करना होगा। मैं हैरान थी। फिर उनसे कहने लगी, तो क्या तुम दोनों उनके पास वापस नहीं जाओगी? उन्होंने नफी में सर हिलाया और कहने लगी, हरगिज नहीं, क्योंकि वो हमेशा बाजी की वजह से ही इस घर में आना जाना रखते थे और उन्होंने हमारा ख्याल रखा, इसीलिए क्योंकि बाजी ने उनकी जिंदगी में उनकी दुनिया में वापस लौटना था। अब मैं उनकी सारी बात समझ गई थी, लेकिन मुझे ये रंज खाए जा रहा था कि मेरी बड़ी बेटी वापस चली गई है। न जाने अब वो कभी मुझसे मिलने आएगी भी या नहीं। अब मेरी दोनों बेटियां मेरे पास ही रह रही थी। फिर मेरे हालात बिल्कुल ही बदल चुके थे। मेरा घर बहुत पुरसाइश था और घर में किसी चीज की कमी न थी। ये सब इसी वजह से थी क्योंकि वो सारे जिन्नात चुपके से मेरी मदद कर देते थे और मुझे पता भी ना चलता। अब मैं किसी बड़ी मलका की तरह जिंदगी गुजार रही थी, जबकि मेरी दोनों छोटी बेटियां भी ऐश कर रही थीं। लेकिन मुझे इस बात का गम खाए जा रहा था कि मेरी बड़ी बेटी न जाने किस हाल में रह रही होगी। लेकिन एक दिन मैं बड़ी हैरान हुई जब दरवाजे पर दस्तक हुई। जैसे ही दरवाजा खोला तो सामने एक परेशान हाल शख्स खड़ा था। मैं उससे पहली नजर में नहीं पहचान सकी थी, लेकिन जब पहचाना तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। वो मेरा शौहर था, लेकिन कहीं से भी आज उसे देखकर नहीं लगता था कि ये मेरा शौहर है। उसने अभी तक मुझे तलाक नहीं दी थी, बल्कि घर से निकाल देने के बाद तो उसने कभी पलटकर खबर भी ना ली थी। लेकिन आज उसे अपने सामने यूं खड़ा देखकर मैं हैरान थी। फिर वो कहने लगा, मैं अपनी बेटियों से मिलने आया हूँ। मैं उनसे कहना चाहती थी कि जिन बेटियों को तुमने धुतकार कर घर से निकाल दिया था, आज किस हैसियत से यहाँ उनसे मिलने आए हो। लेकिन फिर भी मेरी जुबान ने मेरा साथ न दिया और मैंने अपनी दोनों बेटियों को बुला लिया था। फिर वो कहने लगा, सहरिश कहाँ है? मैं उसे भी देखना चाहता हूँ। मैंने अपनी दोनों बेटियों को खामोश रहने का इशारा किया और उससे कहने लगी कि मैंने उसकी शादी कर दी है, वो रुखसत होकर दूसरे मुल्क चली गई है। वो इस बात पर बड़ा हैरान हुआ था। फिर मुझसे कहने लगा कि मैं अपनी एक बेटी को अपने साथ लेकर जाना चाहता हूँ। कुछ दिन ये मेरे साथ रहेगी, उसके बाद मैं छोड़कर चला जाऊंगा। मेरी बेटी जाना नहीं चाहती थी, लेकिन दिल में ख्याल आया कि ये बाप है, इसका भी हक है कि अपनी बेटियों के साथ वक्त गुजारे। यूँ मैंने अपनी दूसरे नंबर वाली बेटी को उसके साथ भेज दिया और सबसे छोटी बेटी मेरे पास थी। अभी थोड़े ही दिन गुजरे थे जब आधी रात को मुझे अपने घर में अजीब सी हलचल महसूस हुई। जैसे ही उठकर देखा तो छोटी बेटी बेखबर सो रही थी। हम दोनों माँ बेटी ही तो इस घर में रहते थे, लेकिन सामने खड़ी एक औरत बहुत खौफनाक शक्ल वाली मुझे देखे जा रही थी। मैं उससे देखकर डर गई। कौन हो तुम? मैं खौफ से कांपते हुए लहजे में उससे कहने लगी, मैं एक जिन जाती हूँ, मुझे तुम्हारी बड़ी बेटी ने तुम्हारे पास भेजा है। ये सुनकर तो मेरी खुशी की कोई इंतहा नहीं रही थी। मैं जल्दी से उससे पूछने लगी कि मेरी बेटी कैसी है, वो मुझसे मिलने क्यों नहीं आई? वो बहुत जल्द तुमसे मिलने आएगी, लेकिन अभी उसने मुझे एक खास काम के लिए भेजा है। तुम्हारे शौहर ने तुम्हें धोखा दिया है, वो तुम्हारी दूसरी बेटी को यहाँ से ले गया है, लेकिन तुमने उसके साथ भेजकर बहुत बड़ी गलती की। वो बड़ी ड्रामने अंदाज में मुझे कह रही थी। क्या मतलब है तुम्हारा इस बात का? इस बार मेरी हैरत की इंतहा न रही थी। मैं सही कह रही हूँ, मुझे तुम्हारी बड़ी बेटी ने भेजा है। उसे शहंशाह जिन्नात ने बताया कि उसका सगा बाप
अपनी दूसरी बेटी को किसी तवाइफ के यहाँ बेचने वाला है। अगर तुम्हें अपनी बेटी की जिंदगी बचानी है तो उसे जाकर बचा लो। मेरी आंखें फटी की फटी रह गई थी। मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं आया था। वो कहने लगी कि हैरान बाद में होना, पहले जाकर उसकी खबरगिरी करो। आज रात वो उसे बेच कर आने वाला है, बदले में लाखों रुपए लेकर जाओ और उसकी जिंदगी बचाओ। ये कहने के साथ ही वो मेरे सामने से गायब हो गई। उसी वक्त मैंने अपनी छोटी बेटी को उठाया था। उसने मुझे चादर ओढ़ते देखकर हैरत का इजहार किया, लेकिन अभी मेरे पास वक्त नहीं था। मुझे अपनी बेटी को बचाना था। उसे दरवाज़ा बंद करने का कहकर मैं आधी रात को घर से निकल आई थी। पागलों की तरह इस शहर में भागने लगी। मैं कभी भी इस घर में पलट कर ना गई थी जहाँ पर आधी रात को मुझे मेरी बेटियों समेत निकाल दिया गया था, लेकिन आज वहाँ जाना बहुत ज़रूरी हो गया था। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि इंसान इतना मकार कैसे हो सकता है। फिर 1 घंटे के सफ़र के बाद बिल आखिर मैं उस घर के सामने खड़ी थी, लेकिन जैसे ही दरवाजे पर दस्तक देने लगी तो अंदर से आने वाली आवाज़ सुनकर मैं चौंक गई। वो किसी लड़की के रोने की आवाज़ थी और मैं उस आवाज़ को कैसे ना पहचान सकती। ये आवाज़ तो मेरी बेटी की थी। मेरा दिल दहल कर रह गया जब मेरा शौहर मारते हुए उससे कहने लगा, मुझसे तो बहुत बड़ी गलती हुई कि मैंने तुम तीनों को उसके साथ रवाना कर दिया। आज देखो, जवान होने के बाद तुम्हारा रंग रूप देखने के काबिल है। मेरा बेटा तो किसी काम का नहीं निकला। दूसरी शादी करके भी मुझे कोई खुशी हासिल नहीं हुई तो वो घर से भाग गया, लेकिन तुम तीनों मेरे काम आ सकती थी। और देखो, ये रोना धोना बंद कर दो। ऐसा ना हो कि सारे मोहल्ले वालों को खबर हो जाए कि इस घर में क्या हो रहा है। तभी मेरी सौतन की आवाज आई जो मेरे शौहर से कह रही थी, अरे ये ऐसे नहीं मानेगी, लगता है कि हमें दूसरा हरबा आजमाना पड़ेगा। उसके साथ मार पीट करोगे तभी ये सुधरेगी। तुम कहते थे ना कि तुम्हारी बीवी भी तुमसे बहुत पिटती थी। तभी अचानक शायद उसने मेरी बेटी को बालों से पकड़ा था। उसके चीखने की आवाज मेरे कानों में आई तो मैं एकदम से ही दरवाजा खोल दिया। वो दोनों मुझे अपने सामने देखकर हैरान थे। फिर मैंने नफरत से अपने शौहर की तरफ देखकर थूका और कहने लगी, तुम इतने बड़े धोखेबाज और शैतान सिफ्त इंसान होगे, ये तो मैंने कभी नहीं सोचा था। अगर मुझे तुम्हारे गंदे इरादों की खबर होती तो मैं कभी भी अपनी बेटी को तुम्हारे साथ न भेजती। वो मुझे अपने सामने देखकर बुरी तरह से डर गए थे, लेकिन थोड़ी ही देर बाद पुलिस को आते देखकर मैं हैरान थी, क्योंकि पुलिस को तो मैंने कोई इत्तला नहीं दी थी। लेकिन पुलिस वाले ने मुझे बताया कि एक लड़की हमारे पास आई थी। उसने बताया कि यहाँ पर कोई गैर कानूनी कार्रवाई चल रही है। तब मैं झट से पुलिस वाले से कहने लगी, इन दोनों मियाँ बीवी को गिरफ्तार कर लो, क्योंकि ये दोनों मेरी मासूम और पाकीज़ा बेटी को किसी तवाइफ के कोठे पर बेचने वाले थे। उसके साथ जबरदस्ती कर रही थी। मेरी बेटी बिलक बिलक कर रो रही थी। मैंने उसे अपने बाजू में छुपा लिया और फिर उसे अपने साथ लेकर घर आ गई थी। घर आकर वो कहने लगी कि मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। अम्मी के कोई बाप अपनी बेटियों के साथ इतनी संगदिली भी इख्तियार कर सकता है। वहाँ जाते ही उनका निकाब उतर गया था। वो दोनों मिली भगत करके मुझे किसी औरत के हवाले कर रहे थे जो गलत काम करती थी। मैं मदद मांग रही थी। एक रात सोई तो अचानक ही कोई मेरे पास आया। मैंने देखा वो जिनसात था। फिर उसने मुझे कहा, मुझे तुम्हारी बहन ने भेजा है जो इस वक्त हमारी मलिका है। वो तुम्हारी मदद करना चाहती है। मैंने उससे इल्तिजा की कि किसी तरह मुझे यहाँ से निकाल कर ले जाओ। मैं यहाँ से बहुत दूर जाना चाहती हूँ, अपनी माँ के पास वापस। उस बेचारी को तो खबर भी नहीं कि मेरे साथ यहाँ क्या हो रहा है। तो उसने मुझसे वादा किया कि वो मेरी मदद जरूर करेगा। तभी तो उन्होंने आपको भेजा। मैंने अपनी दोनों बेटियों को अपने बाजू में छुपा लिया था। जिस तरह से मैंने जिन्नात की मदद से अपनी बेटियों को पाल पोस कर जवान किया था, ये बात मैं ही जानती थी। लेकिन मेरी बेटियां आज मेरे साथ बहुत खुश थीं। रही बात मेरी बड़ी बेटी की, उससे अभी तक मेरी मुलाकात नहीं हुई थी, लेकिन उससे मेरे हर मामले की खबर थी। फिर मैंने अपनी दोनों बेटियों की शादी करने का सोचा और मोहल्ले में रहने वाले मौलवी साहब के पास चली गई, जिसने पहले भी मेरी बड़ी बेटी का रिश्ता करवाया था। वो नाराजगी से कहने लगे, तुम्हारी बेटी तो घर से भाग गई थी, अब क्या गारंटी है कि ये दोनों बेटियां घर से नहीं भागेंगी। मैं जानती थी कि मोहल्ले वालों में बहुत बेइज्जती हो चुकी थी, लेकिन जब मैंने मौलवी साहब को ये बताया कि मेरी बेटी घर से भागी नहीं थी, बल्कि वो खुद अपनी मर्जी से जिन्नात की दुनिया में चली गई थी, क्योंकि उसने बचपन में ही शहंशाह जिन्नात से वादा कर लिया था, तो उसकी आंखें हैरत से फटी की फटी रह गईं। वो बेयकीनी का शिकार थे।
پھر میں نے انہیں شروع سے لے کر آخر تک اپنی ساری کہانی سنائی کہ کس طرح 3 بیٹیوں کی پیدائش کے بعد بیٹا نہ ہونے کی وجہ سے شوہر نے مجھے گھر سے نکال دیا تھا۔ پھر ایک رات جنات میری دنیا میں آئے اور اس کے بعد ہمیشہ کے لیے میرا رابطہ ان سے قائم ہو گیا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ وہ اس شرط پر ہمارے پورے خاندان کو پالیں گے کہ میری بڑی بیٹی ان کے گھر جائے گی۔ وہ اب ان کی دنیا میں رہتی ہے، نہ جانے وہ کس حال میں ہے، لیکن جہاں بھی ہو خیریت سے ہو، بس میں اس کے لیے دعا ہی کر سکتی ہوں۔ مولوی صاحب کے لیے یہ کہانی بڑی انوکھی تھی۔ پھر وہ کہنے لگے، محلے والوں کی لاکھ منع کرنے کے باوجود بھی میں تمہاری بیٹیوں کا رشتہ ضرور کرواؤں گا۔ جیسے ہی کوئی اچھا رشتہ ملا تو میں تمہیں بتا دوں گا۔ اب انہوں نے میری مدد کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ میں خوش ہو کر گھر واپس آ گئی تھی۔ پھر ایک دن مولوی صاحب آئے اور کہنے لگے کہ محلے میں ایک نیا گھرانہ آ کر آباد ہوا ہے۔ وہ بہت اچھے اور شریف لوگ ہیں۔ ان کے 2 بیٹے بہت خوبصورت ہیں۔ وہ بھی اپنی بیٹوں کے لیے رشتہ تلاش کر رہی ہیں، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ تمہاری بیٹیوں کی شادی ان سے ہو جائے۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے مولوی صاحب، مجھے کوئی اعتراض نہیں، آپ ان سے بات کر کے دیکھیں۔ یوں سارے معاملات طے ہو گئے۔ مجھے امید بھی نہیں تھی کہ میری بیٹیوں کا رشتہ اتنی اچھی جگہ پر طے ہو جائے گا۔ دونوں بیٹیاں بھی بہت خوش تھیں۔ اب میں بالکل فارغ ہو جاتی اور اکیلی رہنے لگ جاتی، لیکن یہ سوچ کر اداس ہوتی کہ میری بڑی بیٹی نہ جانے کس حال میں ہوگی، لیکن مجھے اس سے ملنے جانا ہے۔ اگر وہ میرے پاس نہیں آ سکتی تو میں اس سے ملنے ضرور جاؤں گی۔ یہی فیصلہ کر کے ایک رات میں اسی پرانے راستے کی طرف چلی آئی۔ یہ راستہ میں کیسے بھول سکتی تھی؟ اسی راستے پر تو پہلی دفعہ میرا سامنا ان جنات کے ساتھ ہوا تھا، اور جس گھر میں سوئی تھی دوسری صبح میری آنکھ کھلی تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ اس رات کی یادیں ابھی تک میرے ذہن میں موجود تھیں۔ میں اسی راستے پر ہوتی ہوتی جنات کی دنیا میں پہنچ گئی۔ یہاں ایک بھی گھر نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن میں دل ہی دل میں اپنی بیٹی کو یاد کر رہی تھی۔ اچانک ہی درخت کے پیچھے سے ایک لڑکی کی آواز آئی، جیسے کسی نے مجھے پکارا ہو۔ میں نے جیسے ہی پلٹ کر دیکھا تو سامنے ڈھیر سارے زیورات، لال رنگ کا جوڑا، لمبے لمبے بال لیے میری بیٹی کھڑی تھی۔ میں اس کی یہ حالت دیکھ کر حیران تھی۔ وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی، جیسے کوئی ملکہ ہو۔ امی، آپ یہاں کیوں آئی ہیں؟ وہ میرے یہاں آنے پر جیسے ناراض لگ رہی تھی۔ میں تم سے ملنے آئی ہوں میری بیٹی۔ ٹھیک ہے، لیکن آپ نے مجھے ایک دفعہ یاد کیا ہوتا، میں خود ہی آپ سے ملنے آ جاتی۔ آپ کو آنے میں کتنی پریشانی ہوئی ہوگی۔ میں نے اس سے کہا کہ مجھے کوئی پریشانی نہیں ہوئی، میں صرف تمہیں یہ بتانے آئی ہوں کہ تمہاری دونوں چھوٹی بیٹیوں کا رشتہ میں نے طے کر دیا ہے اور ان کی جلد شادی ہونے والی ہے۔ وہ یہ خبر سن کر بہت خوش ہوئی اور پھر کہنے لگی، میں ان کی شادی میں ضرور آؤں گی۔ لیکن میں نے اس کے ہاتھ تھام لیے اور کہنے لگی، تم خوش تو ہو میری بیٹی؟ میری بات سن کر اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور پھر کہنے لگی، ہاں میں بہت خوش ہوں، آپ تینوں کو خوش دیکھ کر میں بھی خوش ہوں۔ مجھے وہ خوش نہیں لگ رہی تھی، میں اسے دیکھ کر اداس ہو گئی۔ کیا تم اس زندگی سے چھٹکارا پانا چاہتی ہو؟ تم واپس ہماری دنیا میں چلی آؤ۔ تو وہ اداسی سے کہنے لگی، ایسا ممکن نہیں، کیونکہ میں نے جو وعدہ کیا تھا اسے میں نے نبھایا ہے، میں اس وعدے کو نہیں توڑ سکتی، لیکن میں اپنی بہنوں کی شادی میں ضرور آؤں گی۔ یہ کہہ کر وہ میرے سامنے سے چلی گئی اور میری آنکھیں اسے تلاش کرتی رہ گئیں۔ لیکن اچانک ہی میری آنکھ کھلی تو میں حیران رہ گئی۔ یہ تو میں نے صرف ایک خواب دیکھا تھا، حقیقت میں میری بیٹی سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی تھی۔ اب تو میں بری طرح پچھتا رہی تھی، کاش میں اس سے ملنے کے لیے چلی جاتی، لیکن میری دونوں بیٹیوں نے مجھے روک لیا اور کہنے لگی، باجی ہم سے ملنے خود آئیں گی، آپ دیکھ لینا، آپ ہرگز وہاں نہیں جائیں گی، ایسا نہ ہو کہ آپ راستہ بھٹک کر کہیں دوسری جگہ پر چلی جائیں۔ یوں انہوں نے مجھے روک لیا تھا۔ پھر میں دھوم دھام سے اپنی دونوں بیٹیوں کی شادی کی تیاریاں کرنے لگی، لیکن ایک رات بڑی حیرت انگیز بات ہوئی۔ جب آدھی رات کو میری بیٹی اندر چلی آئی، وہ میری بڑی بیٹی تھی، میں نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ پھر اس نے مجھے جو خبر سنائی اس نے مجھے خوش کر دیا تھا۔ وہ کہنے لگی کہ امی، میں ہمیشہ کے لیے آپ کے پاس آ گئی ہوں، کیونکہ شہنشاہ جنات نے میرے چہرے پر اداسی دیکھ لی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ میں یہاں آ کر خوش نہیں ہوں، حالانکہ اس زندگی میں میرے لیے کوئی کمی نہیں تھی، لیکن وہاں کی زندگی بہت مختلف ہے۔ وہ سارے جنات تھے، جبکہ میں وہاں پر رہنے والے انسان۔ وہ سب مجھے اپنی ملکہ کہتے تھے، لیکن میں جانتی ہوں کہ ان کی ملکہ نہ بن سکی، کیونکہ میں ایک عام لڑکی تھی۔ تو شہنشاہ جنات نے مجھے کہا کہ میں واپس اپنی دنیا میں جا سکتی ہوں، اور آج میں واپس لوٹ آئی ہوں۔ لیکن امی، دنیا باتیں تو نہیں بنائے گی؟
میں جانتی ہوں کہ میری وجہ سے آپ نے بہت سی باتیں برداشت کی ہیں۔ میں نے اسے گلے سے لگا لیا اور کہنے لگی، میں نے پہلے بھی دنیا کی پرواہ نہیں کی اور اب بھی نہیں کروں گی۔ تم تینوں میری جان ہو، میرے جگر کے ٹکڑے۔ تمہاری خاطر ہی میں نے اپنی پوری زندگی خراب کی ہے، اس لیے مجھے دنیا کی باتوں سے کوئی لینا دینا نہیں۔ میں نے اپنی دونوں چھوٹی بیٹیوں کی شادی کر کے انہیں رخصت کر دیا۔ اب میری بڑی بیٹی واپس آ گئی تھی۔ لوگ باتیں بنا رہے تھے کہ دیکھو تو صحیح، گھر سے بھاگی ہوئی لڑکی واپس آ گئی ہے، لیکن حقیقت کوئی نہیں جانتا تھا۔ یہ بات صرف میں جانتی تھی یا پھر وہ مولوی صاحب جس نے میری بات کا پردہ رکھ لیا تھا۔ میں اچھی طرح جانتی تھی کہ میری بیٹی نے تو اپنا وعدہ پورا کیا تھا، کیونکہ وہ ہرگز ان جنات کو دھوکہ نہیں دینا چاہتی تھی جنہوں نے ہمارا اتنے سالوں تک خیال رکھا تھا۔ سچ میں اگر جنات سہارا نہ دیتے تو میں اپنی 3 بیٹیوں کو کیسے جوان کرتی، کیسے پالتی، کیونکہ جگہ جگہ پر درندے نما انسان حیوان بن کر گھومتے ہیں اور عزت بچانا عورتوں کے لیے بہت مشکل ہے، لیکن پھر بھی میں نے اپنی بیٹیوں کے ساتھ ایک اچھی اور عزت دار زندگی گزاری تھی۔ اگر آپ کو آج کی کہانی اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ اگر آپ کو دہشت ناک، دل کو جکڑ دینے والی کہانیاں پسند ہیں تو ایسی ایک کہانی روزانہ سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔